पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड क्या ऐसे इकदाम कर सकता है जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के साथ मुतनाज़ा हों? पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की हुकूमती पॉलिसी के बरखिलाफ इकदाम क्या पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन को करना चाहिए? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद उल हक और आप देख रहे हैं स्पोफिट यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन के मुतनाज़ा इलेक्शन और पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन की पुष्ट बनाई। आज जिस मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं कि क्या पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का भी किरदार होना चाहिए कि वो खेलों की तरक्की में अहम किरदार अदा करे, ना कि पैरेलल फेडरेशन सिस्टम और अपने दोस्तों को नवाजता फिरे, जैसा कि वो बॉक्सिंग, वेटलिफ्टिंग और कुछ और खेलों में अपने दोस्तों को नवाजने में कर रहा है। जी हाँ, देखते रहिए स्पोफिट यूट्यूब चैनल, आखिर तक देखिए। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। पाकिस्तान का सबसे पुराना स्पोफिट यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन एक ताकत की जंग बन चुका हुआ है। 2012 के मुतनाज़ा इलेक्शंस के बाद अब तक जिन लोगों ने बॉक्सिंग की तबाही तेही से ही फेर दी, वही लोग दोबारा से मुंतखब होकर धौंस धांधली से बड़ा जमान है। और मैं हैरान हूं कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के ज़ेरे साया ये सब कुछ हो रहा है। सेम पाकिस्तान वेटलिफ्टिंग फेडरेशन के अहदेदारान भी जो मुतनाज़ा थे, इंटरनेशनली ह्यूमन ट्रैफिकिंग में मुलव्विस पाए गए, और पाकिस्तान में सबसे बड़े डोपिंग स्कैंडल जो वेटलिफ्टिंग के 15 से ज़्यादा खिलाड़ियों पे पाबंदियां लग चुकी हुई हैं 2024 के टेस्टों के बाद। मैं हैरान हूं कि वो भी ओलंपिक के अहम तरीन ओहदों पे फाइज हैं। साबिक पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन के सदर और पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के सेक्रेटरी खालिद महमूद साहब पे करप्शन, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के वजह से पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने पाबंदियां आयद की। तमाम इदारों को खतूत लिखे कि इनको किसी भी ओहदे पे कोई भी खेलों का ओहदा मत दिया जाए। उसके बावजूद पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ने उन्हीं को सेक्रेटरी जनरल मुंतखब कर लिया हुआ, जबकि जैसे ही वो सेक्रेटरी जनरल बन के आए तो पता ये चला कि हाफिज इमरान भट्ट साहब को भी ओलंपिक अफेयर्स का नुमाइंदा नामजद करके और पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर बनाकर एक और तनाज़ा खड़ा कर दिया। बात यहीं ख़त्म नहीं हुई, बल्कि मुतनाज़ा पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन के रिटायर्ड कर्नल नासिर टूंग, जो ऑलरेडी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की पाबंदियों का सामना कर रहे हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग के सिलसिले में, उन्हें पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के ज़ेरे निगरानी मुतनाज़ा इंतखाबात में सदर मुंतखब कर लिया गया। और बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई है, अभी ये सिलसिला चल पड़ा हुआ है। और मैं हैरान हूँ कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड इस पे अभी तक कोई भी एक्शन लेने में नाकाम दिखाई देता है। महसूस यूं हो रहा है कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन अपने दोस्तों के नवाजने ही की पॉलिसी पे गामजन है, और यही वजह है कि डोपिंग के मजीद लोग पॉजिटिव हो चुके हुए हैं और आने वाले दिनों में करप्शन के चांसेस बढ़ते हुए नजर आते हैं, और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की रेट कमजोर दिखाई दे रही है। मुतनाज़ा लोगों को पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और डिफरेंट फेडरेशन के ओहदों पर फाइज करना पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की पॉलिसी के बिल्कुल बरक्स है, और अगर ऐसा ही चलता रहा तो पाकिस्तान में खेलों की तबाही बिल्कुल सामने दिखाई देती है। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड जो खेलों की क्लीन, क्लियर और ट्रांसपेरेंसी पे बिलीव करता है और गुड गवर्नेंस पे बिलीव करता है, इसकी पॉलिसियां फेल होती हुई नजर आती हैं, और जो बहाली का काम था खेलों की बहाली का, वो मुमकिन नजर नहीं आता। इसकी वजह हालिया बॉक्सिंग की मीटिंग थी जिसमें पाकिस्तान के 3 ग्रुपों को
انوائٹ کیا گیا تھا اور پاکستان اولمپک کی وجہ سے ایک دفعہ تو میٹنگ ہی کینسل کی گئی، لیکن پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن نے آخری میٹنگ میں بھی شرکت نہیں کی۔ لگتا یوں ہے کہ یہاں پہ پاکستان سپورٹس بورڈ شاید اس مارشل لا کو جو سپورٹس میں شروع ہو چکا ہے اس کو قبول کر چکا ہوا۔ بہت سارے اولمپئنز اور بہت سارے کوچز اور آفیشلز جو بین الاقوامی طور پر مشہور تھے وہ پاکستان کی باکسنگ کی کھیل سے دور ہیں۔ ایک اولمپئن کوچ کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان میں کھیلوں کا مارشل لا لگ چکا ہوا ہے، کیونکہ پاکستان باکسنگ فیڈریشن میں پریزیڈنٹ ایک ریٹائرڈ کرنل، سیکٹری ایک حاضر سروس میجر اور وائس پریزیڈنٹ ایئر فورس اور نیوی کے افسران پر مشتمل ہے۔ تو کھیل کیسے ترقی کرے گا اور اس کا اثر کھیلوں پر کیا ہوگا یہ مستقبل بتائے گا۔ جبکہ اولمپئنز کا کہنا یہ ہے کہ اس طرح کا رویہ اور اس طرح کے اقدامات پاکستان کی باکسنگ کو تباہ کرنے کے مترادف ہیں، کیونکہ یہ وہ پاکستان باکسنگ وہ کھیل تھا جو 2012 تک انٹرنیشنلی بے شمار لارلز لانے والا پاکستان کا واحد کھیل تھا جو اولمپک تک کوالیفائی کرتا تھا۔ اب آتے ہیں ہم لوگ ان کے حل کی طرف، جو مختلف اولمپئنز اور آرگنائزیشن کے ڈفرنٹ لوگوں سے ان کی آراء پر مشتمل ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ کرپٹ عناصر کا سب سے زیادہ جو اثر ہے ہمارے نوجوان باکسرز اور ویٹ لفٹرز اور ڈفرنٹ کھلاڑیوں پر ہو رہا ہے۔ کھلاڑیوں کا انتخاب میرٹ کے بجائے سیاسی طور پہ کیا جاتا ہے کہ کس گروپ سے اس کا تعلق ہے، نہ کہ میرٹ پر کھلاڑیوں کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ اگر پاکستان سپورٹس بورڈ ویٹ لفٹنگ، باکسنگ، ریسلنگ اور اس طرح کے کھیلوں کو بچانے کے لیے اپنی رٹ قائم کرتی ہے تو یقیناً اسے پی او اے کی متنازع پالیسیوں کے خلاف ایکشن لینا ہوگا۔ اگر ایسا نہ ہوا تو ہمارے مستقبل کے کھلاڑی، خواہ ان کا تعلق باکسنگ سے ہو، ویٹ لفٹنگ سے ہو یا کسی بھی کھیل سے، ان کے خواب چکنا چور ہو جائیں گے جو اولمپک اور ورلڈ چیمپئن بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن میں شفافیت اور گڈ گورننس کو رائج کیا جائے، پی او اے کے متنازع فیصلوں کا جائزہ لیا جائے اور اس پر پاکستان سپورٹس پالیسی کے تحت سختی سے عمل پیرا کیا جائے۔ پاکستان باکسنگ فیڈریشن کے علاوہ تمام کھیلوں کے شفاف انتخابات کروائے جائیں اور یہ زیر نگرانی ہو یا ایسے غیر متنازع الیکشن کمیشن کے انڈر۔ ہاں، الیکشن کمیشن جو پاکستان سپورٹس بورڈ نے اناؤنس کیا ہے اس پہ بھی ہم لوگ مستقبل میں بات کریں گے، کیونکہ اس میں بھی کچھ ایسی پرابلمز رہ گئی ہیں جو شاید آئی او سی سے متنازع ہوں گی۔ آنے والے ویلاگ کو میں الیکشن کمیشن سے ریلیٹڈ تمام باتوں کو واضح کروں گا۔ کھیلوں کو سیاست سے آزاد کرنے کے لیے نہ صرف پاکستان باکسنگ کے بلکہ تمام کھیلوں کے کوچز، کھلاڑیوں اور ان کے لیے خاص پلاننگ کر کے غیر متنازع طریقے سے انتخابات کر کے کھلاڑیوں اور کوچز کی ٹریننگ کا ایک مخصوص بندوبست کیا جائے اور ان ایکسپیرینسڈ کھلاڑیوں اور کوچز کو انوالو کیا جائے جو ان تنازعات کی وجہ سے کھیل سے دور ہو چکے ہیں۔ شمولیت بہت ضروری ہے۔ اگر پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن اپنے دوستوں کو اور کرپٹ لوگوں کو نوازتی رہی اور اپنے عہدوں پہ براجمان کرتی رہی تو پاکستان کے کھیلوں کا سسٹم مکمل طور پہ تباہ ہو جائے گا۔ اصل جو چیمپئنز ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ پاکستان میں کھیلوں کو بچائیں، مستقبل کے کھلاڑیوں کو تحفظ دیں۔ دیکھتے رہیے اسپوفٹ یوٹیوب چینل اور اکٹھے ہو جائیے۔ اسٹرانگر ٹوگیدر ٹو کلین دا اسپورٹس۔ اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔